बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको जो वाक़या सुनाने जा रहे हैं, यकीनन ये वाक़या सुनते सुनते आपकी आंखें ज़रूर नम हो जाएंगी। और ख़ास करके वो मेरी बहनें और भाई जिनके घरों में छोटी छोटी बात को लेकर घरेलू नाचाकियाँ होती हैं, वो भी इस वीडियो को देखने से इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएंगी। इसलिए आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, इसमें आपका ही भला है। प्यारे दोस्तों, हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी और हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बीवी हैं। सिर्फ 22 साल की उम्र में ही आपकी शहादत हो गई। एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने पैगम्बर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हम दोनों में से किससे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं? यानी आप अपनी बेटी और अपने दामाद में से सबसे ज़्यादा मोहब्बत किससे करते हैं? या रसूलल्लाह, आप अपनी बेटी फ़ातिमा से ज़्यादा मोहब्बत करते हो या फिर दामाद यानी मुझको? प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बड़ा ही अजीब सवाल पूछा, मगर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उतना ही अजीब व गरीब जवाब अता फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली, तुमसे ज़्यादा मुझे मेरी बेटी फ़ातिमा महबूब है और फ़ातिमा से ज़्यादा मुझे तुम अजीज़ हो। यानी कि तुमसे ज़्यादा मुझे फ़ातिमा प्यारी है और फ़ातिमा से ज़्यादा मुझे तुम अजीज़ हो। इतना प्यारा जवाब सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का दिल खुश हो गया। प्यारे दोस्तों, इसके कुछ दिनों के बाद एक मर्तबा हज़रत अली और बीबी फ़ातिमा के दरमियान किसी बात को लेकर नाराज़गी हो गई और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ज़रा सा सख्त रवैया इख्तियार कर लिया। इस बात को लेकर हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रूठ कर यानी नाराज़ होकर अपने मायके चली गईं, यानी कि अपने वालिद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर चली गईं, ताकि वो अपने वालिद को अपना गम सुनाकर अपने दिल का बोझ कुछ हल्का कर सके। मगर बीबी फ़ातिमा के पीछे पीछे ही उनके शौहर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी घबराए हुए वहाँ पर पहुँच गए और एक कोने में खड़े होकर अपनी बीवी को देखने लगे और सोचने लगे कि खुदा ना खास्ता अगर पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे नाराज़ हो गए तो कहीं मेरी दीनों दुनिया दोनों तबाह ना हो जाए। इसीलिए यहाँ पर अगर कोई बात नाराज़गी का सबब बनती है तो फौरन उसका हल कर दिया जाए। बस यही सोचकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक कोने में खड़े हो गए। उसके बाद हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने वालिद पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने शौहर हज़रत अली की सख्ती और उनके गुस्से की शिकायत की और अपने शौहर की ज़्यादती का हाल उन्हें सुनाने लगी और फिर ज़ारों की तार रोने लगी। ये देखकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपनी बेटी को इस कदर रोते हुए देखा तो उनका दिल भी भर आया और आप गमज़दा हो गए। फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दामाद हज़रत अली के बारे में कुछ भी बुरा भला नहीं कहा, यानी हज़रत अली की कोई भी बुराई नहीं की, बल्कि पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी फ़ातिमा को समझाते हुए फरमाया, ए बेटी, हमने तुम्हारा निकाह उस शख्स के साथ किया था जो कुरैश के जवानों में सबसे ताकतवर और इस्लाम लाने वालों में से सबसे ज्यादा अफजल था। ए बेटी फ़ातिमा, मियाँ और बीवी में कभी कभी इस तरह की बातें हो जाया करती हैं। ऐसे कौन से मियाँ बीवी नहीं हैं जिनके दरमियान कभी कोई रंजिश की बात ना हुई हो, मगर इसका मतलब ये नहीं कि वो अपने शौहर का घर छोड़कर चली आए। और ए बेटी फ़ातिमा, ये भी कैसे मुमकिन है मर्द सारे काम अपनी बीवी के मर्जी के मुताबिक ही करे और अपनी बीवी को कभी कुछ भी ना कहे। ए बेटी, जाओ अपने घर वापस जाओ ताकि मैं तुम दोनों को खुश देखकर अपनी आंखें ठंडी करूं। अल्लाह तुमको हमेशा खुश रखे और आबाद रखे और तुम दोनों मियाँ बीवी में हमेशा मोहब्बत बनाए रखे। अपने वालिद की ये बातें सुनकर बेटी के दिल की नाराजगी थोड़ी दूर हो गई। इधर एक कोने में खड़े हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जब पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से ये बातें सुनी तो उनका दिल भी भर आया, उनकी भी आंखों में आंसू आ गए और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज़रत बीबी फ़ातिमा के सामने हाजिर हो गए और आंखों में आंसू लिए हज़रत बीबी फ़ातिमा से कहने लगे, ए फ़ातिमा, अल्लाह की कसम, आइंदा कभी भी तुम्हारे साथ ऐसी बातें नहीं करूँगा
اور نہ ہی تمہارے ساتھ ایسا سخت رویہ اختیار کروں گا جس سے تمہارے نازک دل کو ٹھیس پہنچے۔ پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے یہ باتیں سن کر حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل بھی بھر آیا اور وہ فرمانے لگی، اے میرے شوہر، اس میں تمہاری کوئی غلطی نہیں تھی، غلطی تو میری ہی تھی جو تھوڑی سی بات پر آپ سے ناراض ہو کر اپنے والد کے گھر چلی آئی، مجھے آپ معاف کر دیجئے۔ اس کے بعد دونوں میاں بیوی محبت سے سرشار ہو کر خوشی سے اپنے گھر لوٹ آئے۔ یہ دیکھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں میں بھی آنسو بہنے لگے۔ اس روز کے بعد دونوں میاں بیوی میں محبت اس قدر بڑھی کہ آج ایسا کوئی بھی نکاح نہیں ہوتا جس میں یہ دعا نہ کی جاتی ہو، یعنی کہ تمام نکاحوں میں یہ الفاظ ضرور دہرائے جاتے ہیں کہ یا اللہ، جس طرح سے آپ نے حضرت بی بی فاطمہ اور حضرت علی کے درمیان محبت پیدا کی تھی، اسی طرح کی محبت ان دونوں میاں بیوی کے درمیان بھی ڈال دے۔ یعنی کہ حضرت بی بی فاطمہ اور حضرت علی کے درمیان میں اتنی محبت تھی۔ اس کے بعد حضرت بی بی فاطمہ بیمار ہو گئیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے فاطمہ، آپ نے آج تک کبھی کسی چیز کی فرمائش نہیں کی، آج آپ بتائیے کہ آپ کا کس چیز کو کھانے کا دل کر رہا ہے؟ تو یہ سن کر حضرت بی بی فاطمہ نے فرمایا، اے علی، آج میرا انار کھانے کو دل چاہتا ہے۔ حالانکہ اس وقت انار کا کوئی موسم نہیں تھا، مگر پھر بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی حضرت بی بی فاطمہ کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اپنے گھر سے نکلے اور ایک یہودی کے دروازے پر پہنچ گئے جو کہ انار کی تجارت کرتا تھا۔ آپ نے اس یہودی کے دروازے پر دستک دی اور یہودی جیسے ہی باہر آیا تو حضرت علی سے ان کے گھر آنے کی وجہ پوچھنے لگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مجھے ایک انار چاہیے۔ اس یہودی نے صاف صاف منع کر دیا کہ اس وقت میرے گھر میں ایک انار کا دانہ بھی نہیں ہے، مگر حضرت علی پھر کہنے لگے، نہیں، تمہارے گھر میں انار موجود ہے۔ وہ یہودی پھر سے کہنے لگا، میں ایک سچا یہودی ہو کر کہتا ہوں کہ میرے گھر میں انار نہیں ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سن کر فرمانے لگے کہ میں ایک پیغمبر کا داماد ہونے کی حیثیت سے کہتا ہوں کہ آپ کے گھر میں انار موجود ہے۔ لیکن یہودی ابھی بھی اپنی ضد پر اڑا ہوا تھا کہ یہودی کی بیوی جو پردے کے پیچھے کھڑی ہو کر ساری باتیں سن رہی تھی، اس نے اپنے یہودی شوہر سے کہا کہ میں کلمہ پڑھ رہی ہوں اور تم بھی کلمہ پڑھ لو کیونکہ گھر میں ایک انار موجود ہے۔ تو یہ بات سن کر وہ یہودی بہت حیران ہوا اور سوچنے لگا کہ گھر تو میرا ہے اور میرے گھر کی چیزوں کا علم حضرت علی کو ہے۔ پھر اس یہودی نے کلمہ پڑھتے ہوئے وہ انار حضرت علی کو دے دیا۔ حضرت علی اس انار کو لے کر اپنے گھر کی طرف چل پڑے۔ راستے میں ایک اندھا فقیر پڑا ہوا تھا۔ آپ اس کے پاس گئے اور پوچھنے لگے، اے شخص، تمہارا کس چیز کو کھانے کا دل کر رہا ہے؟ تو وہ فقیر کہنے لگا، یا علی، میرا دل انار کھانے کو کر رہا ہے۔ تو یہ بات سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک سوچ میں پڑ گئے کہ آج فاطمہ نے زندگی میں پہلی دفعہ کوئی چیز مانگی ہے، کہ آج فاطمہ نے زندگی میں پہلی بار کچھ مانگا ہے۔ یہ انار میں فاطمہ کے لیے لایا ہوں، اگر میں یہ انار اس فقیر کو دے دوں گا تو فاطمہ ناراض ہو جائے گی، اور اگر اس فقیر کو میں یہ انار نہ دوں تو میرا رب مجھ سے ناراض ہو جائے گا۔ مگر پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے وہ انار نکالا اور اس فقیر کی جھولی میں ڈال دیا، اور پھر چپ چاپ آ کر اپنے گھر میں بیٹھ گئے اور سوچنے لگے کہ اب فاطمہ کو کیا جواب دوں گا۔ اتنے میں حضرت بی بی فاطمہ کی آواز آئی، اے علی، میں نے تو ایک ہی انار مانگا تھا، آپ نے تو 10 انار بھیج دیے۔ تو یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت خوش ہوئے اور فرمانے لگے، اے فاطمہ، یہ انار میں نے نہیں بھیجے تھے، یہ انار تو اللہ کی طرف سے آپ کے لیے آئے ہیں۔ اور پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارا واقعہ حضرت بی بی فاطمہ کو بتا دیا۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور ساتھ ہی ساتھ اس ویڈیو کو لائک بھی ضرور کیجیے گا۔ مزید ایسی ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری فیملی کا حصہ بنیے، اور اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔